बिल्कुल। डॉक्टर बुशरा अंजुम साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। फरमाइएगा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2025 जारी किया है। 2024 के मुकाबले में पाकिस्तान का मजमूई स्कोर एक दर्जे बेहतरी के साथ 28 तक जा पहुंचा है। कोशिश करेंगे कि दोबारा डॉक्टर बुशरा अंजुम से रब्ता करने की कोशिश करें और उनसे जानने की कोशिश करें कि पाकिस्तान के लिए ये कितनी बड़ी कामयाबी है। यकीनन करप्शन एक जो माशरे के लिए नासूर है, उसके ख़ात्मे के लिए हुकूमत की जानिब से इक़दाम किए जा रहे हैं। गुड गवर्नेंस और इस्लाहात से पाकिस्तान के मजमूई स्कोर में इजाफे का रुझान बरकरार है। डॉक्टर बुशरा अंजुम हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2025 जारी कर दिया है। पाकिस्तान का मजमूई स्कोर एक दर्जे बेहतरी के साथ 28 तक जा पहुंचा और मजमूई तौर पर 136वीं पोजीशन हासिल कर ली है पाकिस्तान ने। किस तरह से देखती हैं इस कामयाबी को आप? The report comes from an international organization. ऐसी हाल ही में एक और रिपोर्ट भी आई थी जो कि हमारे लोकल इदारे ने की थी। उस पर लोगों ने बहुत क्वेश्चंस उठाए कि जी रिपोर्ट्स तो कुछ और कहते हैं, कुछ और कहते हैं। To trickle down into the system take a little bit of time. लेकिन कहने की बात है परसेप्शन वर्सेस रियलिटी। जो लोगों के एक्सपीरियंसेस हैं, गवर्नमेंट्स गुड इंटेंशन, डिजिटलाइजेशन ऑफ इदारा, हर चीज ट्रांसपेरेंट करना, मेरिट करना, ट्रिकल डाउन करते हुए टाइम लगा। लेकिन जब टाइम लग गया तो चेंजेस आए, लोगों ने फील किया, लोगों ने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए। बट क्वेश्चन मार्क, जाहिर बात है रिपोर्ट्स को पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग तो होती है, बट जो हम इन द लॉन्गर रन नुकसान पहुंचा रहे हैं वो मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन का। अभी एक इदारा है, इंटरनेशनल इदारा है, उसने खास तौर पे मेंशन किया है कि यस पाकिस्तान गवर्नेंस इज गेटिंग बेटर और उनके जो हमारे इवन जो रैंकिंग है वो बेहतर हुई है। तो ये खुशहाल बात है कि गवर्नमेंट के जो एफर्ट्स हैं, गवर्नमेंट से आगे जाकर आपको बेहतरी ही नजर आएगी। बिल्कुल सही बात है। कुछ इदारे अगर आप देख लें, हेल्थ सेक्टर, एजुकेशन सेक्टर, सब डिजिटलाइजेशन की वजह से ट्रांसपेरेंट हो गए, मैनेज हो गए, तो इस सेक्टर बेहतरी आती है, गवर्नेंस में बेहतरी आती है। आई थिंक ये बड़ी आसान बात है। ठीक है। अब बुशरा अंजुम साहिबा, सेनेटर बुशरा अंजुम साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और वो कह रही थी कि बहुत बेहतरी पाकिस्तान में आ रही है और ये कोई आम सर्वे नहीं है। ये करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2025 जो जारी किया गया है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जारी किया है। ये एक आलमी इदारा है जिसका इस तरह से पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के हवाले से अपनी रिपोर्ट शाया करना यकीनन ये एक बहुत बड़ी खुशाइन बात है। और लेकिन उनकी जानिब से कुछ मुखालिफिन के ऊपर भी आवाज़ उठाई गई। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों की जानिब से ये कामयाबियाँ, हुकूमत की जो कामयाबियाँ हैं वो कुछ अनासर की जानिब से उनसे हज़म नहीं की जा रही, लेकिन मजमूई तौर पर वो फिर मुल्क को अगर अपना कोई बयानिया बयान करते हैं तो उससे मुल्क को नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो एक अच्छी बात यह है, उन्होंने कहा बड़ा पॉजिटिव चेंज है पाकिस्तान में जो आ रहा है, चूँकि यकीनन एक आलमी इदारा इस बात को तस्लीम कर रहा है। कोई ये पाकिस्तानी इदारा नहीं है जिसने ये रिपोर्ट शाया की है, ये एक आलमी इदारा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जिसकी एक बहुत वर्थ है, जिसकी एक सुनी जाती है। तो उसकी जानिब से इस तरह का ये इंडेक्स जारी करना और पाकिस्तान में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान का जो मजमूई स्कोर है उसमें बेहतरी की जानिब गामजन होना, उसको दिखाया जाना, ये यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बहुत खुशाइन बात है। चूँकि पाकिस्तान का नंबर एक दर्जे बेहतरी के साथ 28 तक पहुँचा है और मजमूई तौर पर अगर पाकिस्तान की बात की जाए, दीगर ममालिक से कंपैरिजन किया जाए तो 136वीं पोजीशन पाकिस्तान ने हासिल की है। इंतज़ामी बदउनवानी का खात्मा हुआ है और इसके साथ साथ अदालती करप्शन समेत अहम इशारियों में 5 पॉइंट्स तक की बेहतरी देखने में आ रही है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में। और गुड गवर्नेंस और इस्लाहात से पाकिस्तान के मजमूई स्कोर में इजाफे का रुझान देखने में आ रहा है। तो गवर्नेंस ही सबसे बड़ी चीज़ होती है कि अगर आप मुल्क को बेहतर तरीके से अगर आप चलाना चाहें तो गवर्नेंस का बड़ा अहम रोल होता है। तो यही हम देख रहे हैं कि गुड गवर्नेंस और इस्लाहात की गई हैं और इस्लाहात से पाकिस्तान के मजमूई स्कोर में इजाफे का रुझान बरकरार है। कानून साज इदारों और अदलिया में बदउनवानी के इशारियों में भी नुमाया बेहतरी देखने में आ रही है। 2021 से 2025 तक पाकिस्तान में बदउनवानी के तासुर में नुमाया कमी नोट की गई थी। गुज़िश्ता 4 बरसों में पाकिस्तान की पोजीशन में 4 दर्जे बेहतरी आई है और पाकिस्तान ने गुज़िश्ता 4 बरसों में बदउनवानी के खात्मे के लिए ठोस और मरबूत इक़दाम भी किए हैं। और गुज़िश्ता साल पाकिस्तान के 135 सरकारी इदारों ने 600 से ज़ायद कामयाब इस्लाहात की हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی یاد دلا دیں کہ جس طرح سینیٹر بشرا انجم صاحبہ نے بھی ایک سروے کا ذکر کیا تھا اپنی گفتگو میں، تو اس سروے سے متعلق بھی آپ کو یاد دلا دیں کہ گزشتہ ہفتے ایف پی سی سی آئی کے تعاون سے اپسوس کی شائع کردہ رپورٹ کے مطابق 67% پاکستانیوں کو بدعنوانی اور 76% کو اقربا پروری کا کبھی سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، اور رپورٹ میں دنیا بھر کے ممالک میں بدعنوانی کے تاثر کا جائزہ بھی لیا گیا تھا۔ تو یقیناً پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی اور بہت موضوع اور بہت پازیٹیو خبر ہے۔ بالکل یہ بہت اچھی اور بہت پازیٹیو خبر ہے، اور میرے خیال سے اگر تسلسل برقرار رہا تو آنے والے چند ہی سالوں میں بلکہ کچھ ہی مختصر وقت میں پاکستان بہت بہتری کی جانب جائے گا، اور یہ رجحان جو ہے جو بہتری کی طرف جانے والا ہے اور جا بھی رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ پاکستان جلد ہی ٹاپ رینکنگ میں بھی آئے گا، اور گڈ گورننس اور اصلاحات سے پاکستان کے مجموعی سکور میں اضافے کا رجحان جو ہے وہ برقرار ہے۔ قانون ساز اداروں اور عدلیہ میں بدعنوانی کے اشاریوں میں بھی نمایاں بہتری ہوئی ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے بھی ذکر کیا اور سینیٹر بشرا انجم نے بھی کہا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ نیگیٹو پرسپیکٹو بہت رکھتے ہیں، جو کہ غلط چیز ہے۔ ایسے لوگوں کو اپنی ملک کی ترقی میں مزید خوش ہونا چاہیے، مزید اقدامات کرنے چاہیے۔ گزشتہ 4 برسوں میں پاکستان کی پوزیشن میں 4 درجے بہتری آئی ہے۔ پاکستان نے گزشتہ 4 برسوں میں بدعنوانی کے خاتمے کے لیے ٹھوس اور مربوط اقدامات کیے ہیں۔ گزشتہ سال پاکستان کے 135 سرکاری اداروں نے 600 سے زائد کامیاب اصلاحات کی ہیں۔ تو ناظرین، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن پرسپشن انڈیکس 2025 جاری کر دیا ہے۔ 2024 کے مقابلے میں پاکستان کا مجموعی سکور ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتی کرپشن سمیت اہم اشاریوں میں 5 پوائنٹس تک کی بہتری دیکھنے میں آ رہی ہے کرپشن پرسپشن انڈیکس میں، اور گڈ گورننس اور اصلاحات سے پاکستان کے مجموعی سکور میں اضافے کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تو گورننس ہی سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ اگر آپ ملک کو بہتر طریقے سے اگر آپ چلانا چاہیں تو گورننس کا بڑا اہم رول ہوتا ہے۔ تو یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گڈ گورننس اور اصلاحات کی گئی ہیں، اور اصلاحات سے پاکستان کے مجموعی سکور میں اضافے کا رجحان برقرار ہے۔ قانون ساز اداروں اور عدلیہ میں بدعنوانی کے اشاریوں میں بھی نمایاں بہتری دیکھنے میں آ رہی ہے۔ 2021 سے 2025 تک پاکستان میں بدعنوانی کے تاثر میں نمایاں کمی نوٹ کی گئی تھی۔ گزشتہ 4 برسوں میں پاکستان کی پوزیشن میں 4 درجے بہتری آئی ہے، اور پاکستان نے گزشتہ 4 برسوں میں بدعنوانی کے خاتمے کے لیے ٹھوس اور مربوط اقدامات بھی کیے ہیں، اور گزشتہ سال پاکستان کے 135 سرکاری اداروں نے 600 سے زائد کامیاب اصلاحات کی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی یاد دلا دیں کہ جس طرح سینیٹر بشرا انجم صاحبہ نے بھی ایک سروے کا ذکر کیا تھا اپنی گفتگو میں، تو اس سروے سے متعلق بھی آپ کو یاد دلا دیں کہ گزشتہ ہفتے ایف پی سی سی آئی کے تعاون سے اپسوس کی شائع کردہ رپورٹ کے مطابق 67% پاکستانیوں کو بدعنوانی اور 76% کو اقربا پروری کا کبھی سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، اور رپورٹ میں دنیا بھر کے ممالک میں بدعنوانی کے تاثر کا جائزہ بھی لیا گیا تھا۔ تو یقیناً پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی اور بہت موضوع اور بہت پازیٹیو خبر ہے۔ بالکل یہ بہت اچھی اور بہت پازیٹیو خبر ہے، اور میرے خیال سے اگر تسلسل برقرار رہا تو آنے والے چند ہی سالوں میں بلکہ کچھ ہی مختصر وقت میں پاکستان بہت بہتری کی جانب جائے گا، اور یہ رجحان جو ہے جو بہتری کی طرف جانے والا ہے اور جا بھی رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ پاکستان جلد ہی ٹاپ رینکنگ میں بھی آئے گا، اور گڈ گورننس اور اصلاحات سے پاکستان کے مجموعی سکور میں اضافے کا رجحان جو ہے وہ برقرار ہے۔ قانون ساز اداروں اور عدلیہ میں بدعنوانی کے اشاریوں میں بھی نمایاں بہتری ہوئی ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے بھی ذکر کیا اور سینیٹر بشرا انجم نے بھی کہا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ نیگیٹو پرسپیکٹو بہت رکھتے ہیں، جو کہ غلط چیز ہے۔ ایسے لوگوں کو اپنی ملک کی ترقی میں مزید خوش ہونا چاہیے، مزید اقدامات کرنے چاہیے۔ گزشتہ 4 برسوں میں پاکستان کی پوزیشن میں 4 درجے بہتری آئی ہے۔ پاکستان نے گزشتہ 4 برسوں میں بدعنوانی کے خاتمے کے لیے ٹھوس اور مربوط اقدامات کیے ہیں۔ گزشتہ سال پاکستان کے 135 سرکاری اداروں نے 600 سے زائد کامیاب اصلاحات کی ہیں۔ تو ناظرین، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن پرسپشن انڈیکس 2025 جاری کر دیا ہے۔ 2024 کے مقابلے میں پاکستان کا مجموعی سکور